शादी को अभी 10 दिन ही गुजरे थे कि सास पास बैठी हुई थी। हानिया बेटी, बस अल्लाह अब मुझे पोते का मुंह दिखा दे। अल्लाह एक प्यारा सा पोता दे देना, मैं गोद में लेकर उससे प्यार भरी बातें करूं। हानिया सास की तरफ देखकर बोली, अल्लाह ने चाहा तो खाला ज़रूर आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी। हानिया खाना बनाने लगी, इतने में दानिश आ गया। हानिया कहाँ हो मेरी शहज़ादी? हानिया जल्दी से किचन से आई। आ गए आप? आज इतनी जल्दी आ गए? दानिश आशिकाना अंदाज में बोला, क्या करूं मेरी शहज़ादी, अब तो आपके बिना दिल नहीं लगता, दिन गुजरता ही नहीं। बस दिल चाहता है आपके पास रहूं, आपके साथ रहूं। हानिया दानिश की आंखों में देखकर कहने लगी, दानिश आप भी ना बस फिल्मी ही हो जाते हैं, जाएं जाकर चेंज करें। मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। दानिश हाथ पकड़कर बोला, हानिया बस हर वक्त काम ही करती रहती हो, लगता है तुमने कायदे आज़म की बात को ज़्यादा ही दिल पे ले लिया है। हानिया हंसने लगी, दानिश जाएं जाकर फ्रेश हो जाएं, शक्ल तो देखें भूत बने हुए हैं। दानिश जल्दी से फ्रेश हुआ। ठंड बहुत ज़्यादा थी, मन में सोचने लगा, इस सर्दी में काश चाय के साथ पकोड़े होते तो मज़ा ही आ जाता। माँ के पास बैठ गया, माँ से सलाम किया। इतने में हानिया चाय लेकर आ गई, साथ पकोड़े भी बना लिए थे। दानिश के चेहरे पे एक हल्की सी मुस्कुराहट खुशबू बिखेर गई। क्या वाकई ही ऐसा मुमकिन है? क्या ये कोई जादू तो नहीं हुआ? मेरे दिल में क्या है? हानिया को इसकी भी खबर हो गई। भला ऐसी भी मोहब्बत हो सकती है, किसी की खामोशी को समझा जा सकता हो? हानिया दानिश को चाय का कप थमा कर बोली, कहाँ गुम हो गए हैं आप? मैं जानती थी आपका दिल पकोड़े खाने को है, पता है कैसे? आप कल कह रहे थे हमसाये के घर से पकोड़ों की खुशबू आ रही है। बस मैं समझ गई कि पकोड़े आपको पसंद हैं, इसलिए आपके लिए बना लिए। दानिश मुस्कुराने लगा, माँ के साथ बातें करने लगा। खाना खाने के बाद टीवी देखने लगा। हानिया कमरे में पास लेटी हुई थी। कहने लगी, दानिश मेरी बात सुने, आपको कल मैंने कहा था अपने लिए कुछ नए सूट सिलवा लें, लेकिन आप मेरी बात कहाँ सुनते हैं। सब कपड़े आपके पुराने हो चुके हैं, अपना भी कुछ ख्याल रखा करें। दानिश ने माथे पे बोसा लिया। हानिया क्यों इतनी फिक्र करती हो? हानिया दानिश का हाथ अपने हाथ में लेकर बोली, दानिश आपके साथ ही तो मेरी दुनिया है। पता है जब मैं दिन भर काम करके थक जाती हूँ तो आप जैसे ही मेरे सामने आते हैं मुझे सुकून आ जाता है, मेरे दिल को चैन आ जाता है, मेरी दिन भर की थकन ख़त्म हो जाती है। यही तो मोहब्बत भरा सफ़र होता है जिसमें ज़िंदगी गुलजार बन जाती है। पैसा दौलत बड़े घर गाड़ियाँ कहाँ मायने रखते हैं खुशियों के लिए। शादी को 1 साल गुजर गया था लेकिन औलाद ना थी। दुआएं भी मांगी, मन्नत भी मांगी, लेकिन सब कुछ तो अल्लाह पाक की रज़ा से होता है। सास बातों ही बातों में ताना दे दिया करती थी, कभी नंद तो कभी जिठाने की बातें सुनना पड़ती। हानिया बर्दाश्त कर लेती, रो रो कर चुप हो जाती और अल्लाह ताला से दुआएं मांगती, या अल्लाह मेरी दुआ कबूल कर लो, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे अपनी रहमत से नवाज दे। हानिया रो रही थी। सास बात बात पे हानिया से झगड़ा करने लगी। 2 साल गुजर गए लेकिन अल्लाह की रहमत ना हो सकी। न जाने कितनी बार सास और नंद ने दूसरी शादी का कहा था। अब तो दानिश के भाई ने कह दिया था दूसरी शादी का, मगर दानिश सब कुछ सुनकर चुप हो जाता। वक्त गुजरता गया, 9 साल गुजर गए। हानिया माँ ना बन सकी। दानिश यूं ही हानिया से मोहब्बत करता रहा, कभी हानिया को ये महसूस न होने दिया कि माँ ना बनने की वजह से दानिश की मोहब्बत में कोई कमी आ गई है। हानिया ये देखो तुम्हारे लिए कितना प्यारा सूट लेकर आया हूँ। मार्केट गया था, एक शॉप पर देखा था, मुझे बहुत पसंद आया, बस फिर तुम्हारे लिए ले लिया। हानिया दानिश की मोहब्बत पे कुर्बान थी। दानिश बहुत ख्याल रखता था, हर छोटी बड़ी ख्वाहिश पूरी किया करता था। एक दिन दानिश की खाला घर आई। दानिश की माँ और खाला ने हानिया को कहा, तुम हमारे दानिश से तलाक लो और जाओ यहाँ से, हमारी जान छोड़ो।
ہم اپنے دانش کی دوسری شادی کروائیں گے۔ تم منحوس عورت ہمارے دانش کے 9 سال کھا گئی۔ ہانیہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ خالہ میرا کیا قصور ہے بھلا؟ میں بھی تو چاہتی ہوں میری اولاد ہو، لیکن اب میرے بس میں کچھ ہے ہی نہیں تو کیا کروں؟ ساس غصے میں بولی، تو تمہارے بس میں جو ہے وہ کرو، دانش کی جان چھوڑو۔ آج ہانیہ کا برتھ ڈے بھی تھا۔ ہانیہ خاموش ہو گئی۔ ہانیہ روتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے خالہ، میں دانش سے طلاق لے لوں گی، آپ پریشان نہ ہوں۔ ساس ہانیہ کی طرف دیکھ کر بولی، ہمارا نہ صحیح بیچارے دانش پہ ہی رحم کرو۔ سب مل کر دانش کی دوسری شادی دانش کی خالہ کی بیٹی کے ساتھ کرنا چاہتے تھے۔ ہانیہ کمرے میں بیٹھی بہت روئی تھی، پھر دانش کی تصویر کو سینے سے لگا کر بولی، دانش میں آپ کی خوشی کے لیے آپ سے دور ہو جاؤں گی۔ دانش آفس سے واپسی پہ کیک لے کر آیا۔ آج ہانیہ کا برتھ ڈے جو تھا۔ گھر آیا تو خالہ بھی آئی ہوئی تھی۔ خالہ سے سلام کیا اور پاس بیٹھ گیا، لیکن آج ہانیہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ ہانیہ کو آواز دی، لیکن ہانیہ کمرے میں بیٹھی رہی۔ خالہ کہنے لگی، میں تو اپنے دانش کی دوسری شادی کروں گی۔ دانش ہنسنے لگا، خالہ آپ بھی کیسے مذاق کرتی ہیں۔ کیک کا ڈبہ اٹھایا، کمرے میں چلا گیا۔ ہانیہ بیڈ پہ لیٹی ہوئی تھی۔ دانش پاس بیٹھا، ہانیہ خیریت تو ہے؟ آج کھانا نہیں بنا رہی، کیا ہو گیا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ دانش نے چینج کیا، ہانیہ کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ ہانیہ میری جان کیا ہو گیا تم کو؟ ہانیہ غصے سے بولی، دانش مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ دانش بیٹھا، ہائے میری شہزادی، کیا بات کرنی ہے میری ہانیہ نے؟ دانش نے ہانیہ کے سامنے کیک والا ڈبہ رکھتے ہوئے کہا۔ ہانیہ نے کیک والا ڈبہ اٹھا کر پھینکا، دانش میں زیادہ بات نہیں کروں گی۔ دانش آپ مجھے طلاق دے دیں بس۔ دانش مسکرا کر کہنے لگا، پاگل یہ کیا کہہ رہی ہو؟ ہانیہ غصے سے بولی، دانش تم دوسری شادی کرو، اللہ تم کو اولاد عطا کرے، مجھے چھوڑو بس، طلاق دو مجھے۔ ہانیہ کی آواز کانپ رہی تھی، دانش پلیز مجھے اب آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ دانش سمجھ گیا تھا امی اور خالہ نے ضرور کچھ کہا ہے۔ دانش نے ہانیہ کا ہاتھ پکڑا اور کہا، ہانیہ امی نے کچھ کہا ہے؟ ہانیہ انکار میں سر ہلانے لگی، نہیں مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا۔ دانش نے دونوں ہاتھ پکڑے اور بڑے پیار سے کہنے لگا، ارے میری لاڈلی سی جان، بھلا تم نے کیسے سوچ لیا میں تمہارے بنا رہ لوں گا؟ ہانیہ رو رہی تھی، دانش آپ دوسری شادی کر لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ دانش نے ہانیہ کے آنسو صاف کیے، ہانیہ اگر میں دوسری شادی کر بھی لوں تو پھر بھی اولاد نہ ہوئی تو کیا پھر دوسری کے بعد تیسری شادی کر لوں؟ ہانیہ اگر اولاد دینی ہوئی تو اللہ تم سے ہی دے گا۔ آج طلاق کی بات کی ہے، آج کے بعد کبھی ایسی بات نہ کرنا۔ ہانیہ کہنے لگی، دانش میں اب اور باتیں نہیں برداشت کر سکتی۔ دانش نے ہانیہ کا ہاتھ تھاما، امی اور خالہ کے پاس گیا۔ خالہ کی طرف دیکھ کر بولا، خالہ کسی کی بیٹی کا گھر اجاڑ کر اپنی بیٹی کا گھر بسانے کا آپ کیسے سوچ سکتی ہیں؟ اور امی جان آپ بھی سن لیں، ہانیہ کو طلاق دینا تو دور، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ امی ہانیہ کا کیا قصور ہے کہ آپ اس بیچاری کو مجھ سے دور کر رہے ہیں؟ اگر آپ کو ہانیہ سے مسئلہ ہے تو میں بھی ہانیہ کے ساتھ اس گھر سے چلا جاؤں گا۔ ہانیہ سسکیاں لے لے کر رو رہی تھی۔ دانش ہانیہ کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہنے لگا، اللہ کی جو رضا ہے ہم اسی میں خوش ہیں۔ پھر دونوں واپس اپنے کمرے میں آ گئے۔ ہانیہ نے صبح سے کچھ نہ کھایا تھا۔ ہانیہ کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے لگا اور ان کی اس چاہت پہ اللہ بھی خوش ہوا۔ دونوں اللہ پاک سے رو رو کر دعائیں کرتے اور پھر 1 سال بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نوازا۔ دانش اور ہانیہ کو خوبصورت بیٹا عطا کیا۔ آج دونوں بہت خوش تھے۔ کسی کی بیٹی کو اولاد کی خاطر نہ رسوا کرنا کہ سب کچھ اللہ کی رضا سے ملتا ہے۔ دانش کی طرح محبت کرنے والے ہم سفر بن جاؤ اور پھر دیکھنا اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے گا۔